अस्सलाम वालेकुम। आई एम मुसर्रत जहां अंसारी फ्रॉम डोलिना पब्लिक स्कूल। ये हमारी इस्लामियात की दरसी किताब है। इसके 3 हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम सूरतें पढ़ेंगे, दूसरे हिस्से में हम हदीस और तीसरा हिस्सा हमारा है मौज़ूआती मुताला। मौज़ूआती मुताले का पहला टॉपिक है हमारा कुरान मजीद। इसमें हम इसका तारुफ़ और इसकी हिफाजत व फ़ज़ाइल पढ़ेंगे। लुग़त के एतबार से कुरान के मायने हैं बहुत ज़्यादा पढ़े जाने वाला कलाम, और इस्तिलाही तारीफ़ ये है कि कुरान मजीद अल्लाह का वो कलाम है जो जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, उनका नबूवत ख़त्म हो गई, तो नबूवत का मकसद भी पूरा हो गया और हिदायत का अमल भी मुकम्मल हो गया। कुरान करीम से पहले बहुत सी आसमानी किताबें और सहाइफ़ अंबिया कराम पर नाज़िल हुई, लेकिन उनकी तालीमात और उन पर नाज़िल शुदा किताबें अपनी असली हालत में मौजूद नहीं हैं। जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया तो इसमें भी तहरीफ होती गई और कमी बेशी होती गई, लेकिन कुरान करीम क़यामत तक अपनी असली हालत में महफूज रहेगा। सूरह माइदा की आयत नंबर 48 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और तुम्हारी तरफ हमने ये किताब नाजिल की, ये हक़ लेकर आई, इससे पहले जो आसमानी किताबें आईं इनकी तस्दीक करने वाली है और इनकी मुहाफ़िज़ व निगहबान है। यानी कुरान पाक की तालीमात पूरे इत्मीनान के साथ क़यामत तक हर ज़माने में हिदायत हासिल करती रहेगी। कुरान के मौज़ूआत। कुरान मजीद इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं के मुतालिक रहनुमाई करता है। इसमें इंसानी ज़िंदगी की हकीकत, अजर व सवाब, जुर्म व सज़ा, अखलाकी तालीमात और खैर व शर, हलाल व हराम और बहुत सारे दुनिया और तमाम जो भी वाक़यात हैं या जो भी इंसान से मुताल्लिक़ बातें हैं वो सब इसमें शामिल हैं। गर्ज़ी कि कुरान करीम इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं के मुतालिक ज़रूरी मालूमात और रहनुमाई फ़राहम करता है। ये एक मौजज़ा है जिसमें कुरान हकीम फ़साहत व बलागत और जामियात का एक ऐसा बेमिसाल नमूना है कि जिसका मुकाबला दुनिया की कोई और ज़बान या दुनिया का कोई और कलाम नहीं कर सकता। हिफाजत। अल्लाह ताला कुरान करीम की हिफाजत करने वाला, यानी वो ख़ुद मुहाफ़िज़ है। कुरान करीम अल्लाह की आखिरी किताब है और आयत खुदाबंदी है, हिदायत खुदाबंदी है। तो अल्लाह ताला ने क़यामत तक इसको अपनी असली हालत में रखने का वादा किया है, यानी हर ज़माने के लोग इससे हिदायत हासिल करते रहें और इसे किसी इम्कान से बचने के लिए इसकी हिफाजत अल्लाह ताला ने ख़ुद अपने ज़िम्मे लिए है। सूरह हज्र में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बिलाशुबा ये ज़िक्र हमने नाजिल किया और हम खुद इसके मुहाफ़िज़ हैं। नुज़ूल कुरान की इब्तिदा ही से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से तहरीर में लाने का इंतज़ाम किया, यानी जैसे जैसे वही नाजिल होती गई, कभी एक सूरत, बाज़ औक़ात तो अल्फाज भी नाजिल होते थे, फिर वही आने तक का कोई वक्त मुकर्रर भी नहीं था, कभी सुबह शाम, दोपहर को या कभी रात में। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हालत में इसको लिखवा लिया करते थे, कातिब वही से लिखवा लिया करते थे। जब कोई वही आती तो लिखवाने के साथ साथ बताते थे कि कौन सी सूरत को कहाँ रखनी है, कहाँ और कौन सी आयत को किस आयत से पहले लिखनी है और किस आयत के बाद लिखी जानी है। और सहाबा कराम जो है इसको लिख लिया करते थे और इसको याद कर लिया करते थे और फिर नमाज़ों में इसकी तिलावत फरमाते थे। जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब में महफूज हो जाया करती थी, और इस तरह पूरा कुरान जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर नक्श हो गया था। आप इसे बुलंद आवाज़ में पढ़ कर सुनाते, सहाबा कराम इसे हिफ्ज़ कर लेते थे और अगर कोई गलती होती तो इसे दूर कर लिया करते थे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान शरीफ में
دن کے وقت قرآن مجید کا جتنا حصہ یعنی پورے سال میں جتنا بھی حصہ نازل ہوتا ہے اسے بلند آواز میں دہرایا کرتے تھے۔ ایسے صحابہ کرام جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے وہ اس کو اس میں جو غلطیاں ہوتی تھیں اسے صحیح کر لیا کرتے تھے۔ حضرت امام بخاری فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری سال وفات سے یعنی چند ماہ پہلے جب رمضان آیا، رمضان شریف آیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا قرآن جو ہے 2 مرتبہ سنایا اور فرمایا کہ میں سمجھتا ہوں کہ میری وفات قریب آ گئی ہے، اور قرآن مجید جو ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھے حکم دیا ہے کہ اسے میں 2 مرتبہ پڑھ کر سناؤں تاکہ کسی کے حفظ اور تحریر میں کوئی غلطی نہ رہ جائے، یعنی اگر کوئی غلطی ہو تو اسے صحیح کر لیا جائے۔ قرآن مجید کے فضائل۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، یہ بے مثال خوبیوں کا مجموعہ ہے جس کا شمار ناممکن اور محال ہے۔ ان خوبیوں کے باعث یہ جو ہے کتاب زندہ جاوید بن گئی ہے، اور اس کتاب مقدس میں جو خوبیاں بیان کی ہیں ہم اسے بیان نہیں کر سکتے، ہم انہیں بتا نہیں سکتے، لیکن یہ ہے کہ یہ قرآن مجید جو ہے ایک سچی کتاب ہے، اس کی دعوت اور پیغام بھی سچائی پر مبنی ہے، اور اس کی دلائل مضبوط اور مستحکم ہیں۔ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جیسے الف لام را، یہ وہ کتاب ہے جس کی آیتیں مستحکم ہیں اور خدائے حکیم و خبیر کی طرف سے تفصیل بیان کر دی گئی ہے۔ قرآن مجید ایک ایسی کتاب جو ہر قسم کے شک و شبہ سے پاک ہے، اس کی تعلیمات ہر طرح کے شک و شبہ سے پاک ہے، جیسے سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کتاب اللہ کی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں۔ جو لوگ سچے دل سے اس پر ایمان لاتے ہیں اور اس کے احکام اور تعلیمات پر عمل کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے یہ کتاب اس دنیا میں امتیاز کا وعدہ دلاتی ہے۔ اس نقطے کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے کتنی ہی قوموں کو بلندی بخشے گا اور کتنوں کو پست کرے گا۔ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر، یعنی کہ قرآن کو اگر چھوڑ دیا جائے تو انسان پستیوں میں گر جاتا ہے۔ قرآن مجید چونکہ اللہ کا کلام ہے، اس لیے اس کے پڑھنے والوں کے لیے بلا کی تاثیر ہے۔ اس تاثیر کا اندازہ ہم یوں کر سکتے ہیں کہ اگر ہم اس قرآن کو جیسے سورہ حشر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم یہ قرآن جو ہے کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو ہم دیکھتے کہ خدا کے خوف سے یہ دبا اور پھٹ جاتا۔ مسلمان پر جو تلاوت کا اثر ہوتا ہے، ایک مومن تلاوت قرآن کے وقت مومن جو ہے تلاوت قرآن کے وقت اپنے دل میں محسوس کرتا ہے، یہی اصل میں ایمانی کیفیت ہے۔ ایک بندہ مومن تلاوت قرآن کے دوران عجیب روحانی سکون محسوس کرتا ہے۔ قرآن حدیث سے ثابت ہے کہ تلاوت کے وقت سکون اور رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ کیا؟ نہیں۔ یعنی قرآن کریم کی تلاوت بڑی نیکی ہے، اس کے آگے ایک ایک حرف کی تلاوت پر، اس کے ایک ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ اس پر عمل کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں میں عزت و سرفرازی عطا فرماتے ہیں۔ اس سے منہ پھیرنے والا ذلیل و خوار ہوتا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ مسلمان جب تک قرآن کی تعلیمات پر عمل پیرا ہیں وہ دنیا پر غالب رہیں گے۔ جب انہوں نے اس کی طرف سے غفلت برتی تو عزت و سربلندی سے محروم ہو گئے۔ یہ بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی فرما دی کہ اللہ تعالیٰ بہت سی قوموں کو قرآن کی وجہ سے سربلندی عطا فرماتے ہیں اور بہت سی قوموں کو اس سے غفلت برتنے کی بنا پر اس کو گرا دیتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں، اس کو سمجھیں اور اس کے پر عمل کریں۔